Assalamualaikum grade 5. This is your lecture of Islamiyat. You will open your books at page number 50. We are going to study our chapter ग़ज़वा उहद. फ्रेंड्स, जैसे कि हम पहले पढ़ चुके हैं ग़ज़वा बदर के बारे में कि मुसलमानों ने कुफ़ार को ग़ज़वा बदर में शिकस्त से दो चार किया था. तो इस वजह से कुफ़ार बहुत गुस्से में थे कि उन्हें मुसलमानों से हार हो गई है. जब उनकी हार हुई तो ये ख़बर उनकी हार की पूरे अरब में फैल गई थी, जिसकी वजह से उनकी इज़्ज़त बहुत कम हो गई थी. तो उन्होंने अपनी इज़्ज़त और अपने वक़ार को बहाल करने के लिए अबू सुफियान के काफ़िले से लाया हुआ सारा माल मुसलमानों के ख़िलाफ़ जंग के लिए वक्फ़ कर दिया और अगले जंग की तैयारी शुरू कर दी. ग़ज़वा बदर के एक साल बाद ही हिजरत के तीसरे साल कुफ़ार ने 3000 का अपना लश्कर तरतीब दिया और उसको लेकर उहद के मैदान की तरफ रवाना हो गए ताकि मुसलमानों से ग़ज़वा बदर में अपनी हार का बदला ले सकें. मुसलमानों की तैयारी और रवानगी. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुफ़ार के लश्कर की खबर उनके चचा हज़रत अब्बास ने कर दी थी, जो कि मक्का में थे. तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अपने सहाबा कराम से मशवरा करके कुफ़ार के साथ लड़ने का इरादा किया. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की ये राय थी कि मदीने के अंदर रहकर मुकाबला किया जाए, लेकिन कुरैश ज़्यादातर लोगों की जो राय थी कि मदीने से बाहर जाकर तैयारी की जाए. तो इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़्यादा सहाबा कराम की राय का एहतराम किया और मदीने से बाहर जाकर लड़ाई करने का इरादा किया. आपके साथ 1000 सहाबा कराम थे, जिनमें से 300 साथी अब्दुल्ला बिन उबई के थे, जो कि एक मुनाफिकों का सरदार था. ऐन मौके पर वो अपने 300 साथियों को लेकर अलग हो गया और इस तरह मुसलमानों के पास सिर्फ 700 सहाबा कराम रह गए. मुसलमान जो है वो उहद पहाड़ के करीब पहुँचे और उन्होंने वहाँ पे ठहरने का क़याम किया और उहद के पीछे अपनी सफ़ें दुरुस्त कर ली लड़ाई के लिए. तो जंग के वाक़यात हैं. उहद जो है वो पहाड़ का नाम भी है और मैदान भी है, इसलिए इसे ग़ज़वा उहद कहा जाता है. अल्लाह के रसूल मुसलमानों के सिपा सलार थे, कमांडर थे. तो इस तरह उन्होंने अपने जो लश्कर है उसको तरतीब दी और अपने 50 सहाबा कराम को अल्लाह के नबी ने अब्दुल्ला बिन जुबैर सहाबी हैं, उनकी कमांडर में एक दर्रे पर मुकर्रर किया ताकि दुश्मन पीछे से हमला ना कर सके. और आपने साथ अपने सहाबा कराम को ताकीद भी की कि वो अपनी जगह ना छोड़ें, चाहे कुछ भी हो जाए, मुसलमान हार जाएं या जीत जाएं, उन्होंने दर्रे पर ही रहना है और अपनी जगह छोड़नी नहीं है. वहाँ से जंग का आगाज़ हो गया. मुसलमानों ने बड़ी बहादुरी के साथ मुकाबला किया, यहाँ तक कि दुश्मनों के कदम उखाड़ दिए. दर्रे पर मौजूद मुसलमानों ने जब देखा कि मुसलमान जीत गए हैं तो उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नसीहत को बुलाकर दर्रे को छोड़ा और माल गनीमत इकट्ठा करने के लिए आ गए अपनी जगह को छोड़कर. और फिर खालिद बिन वलीद, जो कि अभी मुसलमान नहीं हुए थे, काफिरों के साथ थे, उन्होंने जब देखा दर्रा खाली है, उन्होंने दोबारा मुसलमानों पर हमला कर दिया. इस तरह मुसलमान की फतह शिकस्त में बदल गई. हमारा अगला पॉइंट है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहादत की अफवाह. जब खालिद बिन वलीद ने मुसलमानों पर दोबारा अटैक किया तो एक सहाबी मुसअब बिन उमैर, जिनकी शक्ल हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलती थी, वो शहीद हो गए. तो मुसलमानों में अफवाह फैल गई कि अल्लाह के नबी शहीद हो गए हैं. तो मुसलमान जो है वो बिखर गए अल्लाह के नबी की शहादत की खबर सुनकर. फिर एक सहाबी ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा तो उसने कहा कि अल्लाह के नबी तो यहाँ हैं. ये जब कुरैश ने ये बात सुनी तो उन्होंने अल्लाह के नबी की तरफ अटैक शुरू कर दिया. एक कुरैशी सरदार ने आपको ज़ख्मी कर दिया और आपके 2 दांत मुबारक भी शहीद हो गए. लेकिन जल्द ही जानसार सहाबा कराम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को घेर लिया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ आते हुए तीरों के वारों को वो अपने जिस्म पर रोकते रहे. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ख्मी होने के बावजूद अपने सहाबा कराम को इकट्ठा करते रहे. इधर उसी वक्त जो है वो अल्लाह ताला ने बारिश नाजिल कर दी. अबू सुफियान और खालिद बिन वलीद ने फिर से हमला करने की कोशिश की, लेकिन मुसलमानों ने उनका हमला रोक दिया. और मुसलमान औरतों ने भी बड़ा कारनामा सर अंजाम दिया, जिनमें हज़रत आयशा और उम्मे सलीम हैं, वो पानी भर कर लाती थी और ज़ख्मियों को पानी पिलाती थी. तो अबू सुफियान जब यहाँ से पुष्पा होने के बाद मक्का की तरफ फ़तह का ऐलान करते हुए चला गया और मुसलमानों के 70 अफराद इस जंग में शहीद हो गए थे, जिनमें अल्लाह के नबी के चचा हज़रत हमज़ा भी शामिल थे. मुसलमानों ने इतनी बुरी हालत में होने के बावजूद अबू सुफियान का पीछा करने का इरादा किया ताकि वो ये ना समझ ले कि उसने मुसलमानों को शिकस्त दे दी है.
اب اس غزوہ کے کیا اثرات اور کیا نتائج نکلے؟ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ فتح تو مسلمانوں کو حاصل ہو گئی تھی، لیکن کفار میدان چھوڑ کر بھاگ گئے تھے، لیکن مسلمانوں کی غلطی کی وجہ سے مسلمانوں کی فتح جو ہے وہ شکست میں بدل گئی۔ مسلمانوں کو یہاں سے یہ سبق حاصل ہوا کہ کامیابی اور مدد کا انحصار صرف امیر کی اطاعت پر ہے۔ اگر مسلمان امیر کی اطاعت کرتے، درے کو نہ چھوڑتے، تو جیت ان کا مقدر ہوتی، لیکن انہوں نے اپنی جگہ چھوڑ دی، تو اس وجہ سے ان کی جیت ہار میں بدل گئی۔ اور اس جنگ میں منافقوں کا کردار بھی سامنے آ گیا۔ عبداللہ بن ابی جیسے منافق جو اپنا لشکر لے کے مسلمانوں سے الگ ہو گیا تھا۔ اور ایک اور بات بھی واضح ہو گئی کہ مسلمانوں کے دل میں مال سے زیادہ اللہ کی محبت ہونی چاہیے۔ اگر مسلمان مال سمیٹنے کی بجائے اپنی ذمہ داری پوری کرتے، درے پر رہتے، تو فتح حاصل ہوتی اور مال بھی مل جاتا۔ اسٹوڈنٹس، اب ہم اس چیپٹر کی مشق کی طرف پڑھتے ہیں۔ سوال نمبر 1، سوال نمبر 2 اور سوال نمبر 3 یہ معروضی سوالات ہیں، یہ آپ لوگ خود چیپٹر ریڈنگ کے بعد سولو کریں گے۔ سوال نمبر 4 ہم لوگ کرنے جا رہے ہیں۔ سوالات کے جواب لکھیے۔ نمبر 1، غزوہ احد کب ہوا اور اس کی بنیادی وجہ کیا تھی؟ اس کا جواب آپ اپنی کتابوں پر لکھ لیجئے۔ 3 ہجری میں کفار کی جنگ بدر میں ہونے والی شکست نے ان کا وقار کم کر دیا۔ اس وقار کو بحال کرنے کے لیے غزوہ احد ہوا۔ سوال نمبر 2، غزوہ احد میں تیر اندازوں کو کہاں مقرر کیا گیا اور انہیں کیا تاکید دی گئی؟ 50 تیر اندازوں کو عبداللہ بن جبیر کی کمان میں اس سرے پر مقرر فرمایا تاکہ دشمن پشت سے حملہ نہ کرنے پائے۔ آپ نے یہ تاکید بھی فرمائی کہ فتح ہو یا شکست، تیر اندازوں کا دستہ اپنی جگہ نہ چھوڑے۔ یہ سوال نمبر 2 کا جواب ہے۔ سوال نمبر 3، درے پر مقرر تیر اندازوں سے کیا غلطی ہوئی؟ اس کا جواب آپ لکھیں گے، انہوں نے اپنی جگہ چھوڑ دی تھی۔ سوال نمبر 4، اس غزوے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اشارت کی افواہ کیوں پھیلی؟ سوال نمبر 4 کا جواب ہے، صحابی رسول حضرت موسیٰ بن عمیر کی شکل حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتی جلتی تھی۔ ان کے شہید ہونے سے مسلمانوں میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت کی افواہ پھیل گئی۔ سوال نمبر 5، غزوہ احد میں صحابہ کرام کی جانساری کا حال بیان کیجیے۔ سوال نمبر 5 کا جواب ہے، جانسار صحابہ کرام جن میں حضرت علی، حضرت ابوبکر، حضرت سعد بن ابی وقاص، حضرت طلحہ اور حضرت ابو دجانہ شامل ہیں، نے آپ کو اپنے گھیرے میں لے لیا۔ جو تیر آپ کی طرف آتا اسے اپنے جسم پر روکتے۔ حضرت طلحہ بن عبید اللہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ڈھال بن گئے۔ انہیں اس روز 40 کے قریب زخم آئے۔ سوال نمبر 6، غزوہ احد سے مسلمانوں کو کیا سبق حاصل ہوا؟ سوال نمبر 6 کا جواب ہے، اس جنگ سے مسلمانوں کو یہ سبق حاصل ہوا کہ کامیابی اور اللہ تعالیٰ کی مدد کا انحصار امیر کی اطاعت پر ہے، اور یہ بات بھی پوری طرح واضح ہو گئی کہ مسلمانوں کے دل میں مال کی محبت کی جگہ اللہ کی محبت ہونی چاہیے۔ اگر مسلمان مال سمیٹنے کی بجائے اپنی ذمہ داری پوری کرتے تو فتح بھی حاصل ہوتی ہے اور مال بھی زیادہ مل جاتا۔ تو یہ ہمارے سوالوں کے جواب تھے۔ آپ نے ان سوال جواب اپنی نوٹ بکس پہ لکھنے ہیں اور یہ چیپٹر اچھی طرح یاد کرنا ہے۔ اللہ حافظ۔